अस्सलाम वालेकुम असील लवर्स, उम्मीद है सब दोस्त सब आप खैरियत से होंगे। असील लवर्स, आज मौसम थोड़ा सा खुशगवार हुआ है, गर्मी बहुत ज़्यादा थी। मैंने कहा चलो अच्छे मौसम में आपको जो है ना थोड़ा सा शौक़ कराया जाए। तो आपको मैं आज अपने शौक़ कराऊंगा चिक्स का। ठीक है, यहाँ पे माशाल्लाह सबसे पहले आते हैं मेरे पास एक लसानी मादी खड़ी है। ठीक है, ये नाराज़ भी हो रही है हमसे कि भाई मेरे चिक्स क्यों आप लोगों को दिखा रहे हैं। अच्छा यार, ये लसानी मादी है, ठीक है, प्योर लसानी मादी है। और ये इसके साथ माशाल्लाह चिक्स की आप क्वालिटी चेक करें। ठीक है, इनमें 2 मेल हैं और 2 जो है ना वो फीमेल हैं। ठीक हो गया सील लवर्स, ये माशाल्लाह मेल की क्वालिटी चेक करें जी, ये चेक करें जी, मेल की क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह। इसी तरह मैं आपको आगे भी कुछ चिक्स का शौक कराऊंगा। ठीक है, ये हमारे पास प्योर लसानी की चिक्स खड़े हैं। ये जिनमें वाइट पशम ज़्यादा आ रही है ये 2 मेल हैं और ये सामने वाली 2 फीमेल हैं। ठीक है, जिनमें वाइट पशम ज़्यादा है ये मेल है, वाइट नोक नली में, इनके पल्ले भी सफ़ेद, और ये 2 फीमेल हैं। अच्छा, लसानी में फीमेल इसी तरह की होती हैं, ठीक है ना। लसानी की फीमेल जब छोटे होते हैं तो वो इसी तरह होती हैं और मेल इस तरह होते हैं। थोड़ा सा आगे चलते हैं तो हमारे पास यहाँ पर सोन तोल पीला की ब्रीड खड़ी है जी, ये चेक करें माशाल्लाह। ये चीज़ इनमें से थोड़ा सा बड़ा है, ये चेक कर लें। इनमें कुछ अमरोहा के चिक्स भी फिर रहे हैं। यहाँ पे हमारे पास सोन तोल पीला की थोड़ी सी ब्रीड खड़ी है जी, और साथ ये अमरोहा के चिक्स भी फिर रहे हैं। यार जगह कम होती है तो उनको फिर बंदा इकट्ठा कर लेता है, अलग-अलग मुर्गियों से निकलवाते हैं अंडे, अलग-अलग मुर्गियों के नीचे रखते हैं, फिर जब ये पैदा हो जाते हैं 10-12 दिन बाद इनको इकट्ठा कर देते हैं, क्योंकि ये असील हैं। अगर इनको 10-12-15-20 दिन के अंदर इकट्ठा नहीं करेंगे तो उसके बाद फिर ये आपस में इकट्ठे नहीं होते, आपस में ये लड़ाई करना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि असील है ना भाई, इनको टाइम से इकट्ठा करना पड़ता है। इसी तरह थोड़ा सा आगे आए और यहाँ पे मैं आपको अपने, अगर हम यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे भी हमारे पास कुछ वाइट के हीरा के चिक्स हैं, कुछ इनमें लासानियों के चिक्स हैं। ठीक है, और कुछ 3-4 चिक्स जो है ना वो अमरोहा ब्लड लाइन के हैं। ये सामने वाली चूज़ी अमरोहा ब्लड लाइन की खड़ी है, ये सामने वाली चूज़ी भी अमरोहा ब्लड लाइन की खड़ी है। ठीक है, इसी तरह ये सामने वाली चूज़ी लसानियों की है, ये भी एक चूज़ी है। ठीक है, सामने वाली चूज़ी भी माशाल्लाह हमारे जो लसानी है, आँख की क्वालिटी चेक करें सिर्फ इनमें से है। और इसी तरह हमारे पास जनाब एक चूज़ा मैं आपको पकड़ के दिखाता हूँ। इसी तरह ये माशाल्लाह मेल का शौक करें, लसानी मेल का। ठीक है, आँख की क्वालिटी चेक करें सिर्फ, फिक्की पीली नोक नली में बनेगा। हमारे पास वाइट नोक नली भी बनती है और फिक्की पीली नोक नली भी बनती है, ये मादी वाइट नोक नली में बन जाएगी। ठीक है, इसी तरह ये पेपर वाइट के कुछ चिक्स फिर रहे हैं माशाल्लाह, क्वालिटी चेक करें जी पेपर वाइट की। नीचे पानी मारता हूँ ना, गर्मी है तो इस वजह से थोड़े से वाइट जो हैं ये जल्दी मैले हो जाते हैं। ठीक है, ये चूड़ी खड़ी है जी हमारे पास लसानियों में। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास चिक्स, इसके अलावा एक मादी अमरोहा की दरंडों पे बैठ गई है, यहाँ पे माशाल्लाह चिक्स का शौक करेंगे। अमरोहा मादी खड़ी है चिक्स के साथ, इसके साथ अभी कुछ लसानी के चिक्स हैं। अच्छा, ये कुछ मादियों में चिक्स निकले हैं ना, ये जिस तरह 1 2 3 4 5 अमरोहा के चिक्स इसमें फिर रहे हैं, और इसी तरह 3 चिक्स जो है वो लसानी के फिर रहे हैं इसमें। ठीक है, इसी तरह 1 2 3 चिक्स जो है ना क्रॉसेस वाले फिर रहे हैं। तो क्रॉसेस वाले चिक्स वो होते हैं जो हम मतलब सीज़न जिस तरह आउट होता है तो वैसे मुर्गियाँ छोड़ देते हैं, ब्रीडिंग की नीयत पे नहीं छोड़ते, तो वो फिर आपस में क्रॉस हो जाता है, तो उसमें से जो चिक्स निकलते हैं फिर उनको हम क्रॉस वाला चिक्स बोलते हैं। जिस तरह ये चिक्स सामने खड़े ये वाले, ठीक है, ये जो अभी पीट करके एक वो फिर रहे इसी का भाई, ठीक है ना, और एक और इनमें फिर रहे ये सामने लाल वाला। ठीक है, ये जो सामने खड़े ये फिर क्रॉस से बन जाते हैं। ठीक है ना, जब ब्रीडिंग के लिए से हम जोड़ा लगाते हैं तो वो फिर खालिस होते हैं, और जब वैसे ही आउट सीज़न हो, गर्मी हो, चिक्स निकलवाने का इरादा ना हो, वैसे मुर्गियाँ इकट्ठे कर दें, फिर उनमें से खुद ही अपनी मदद आपके तहत कुछ चिक्स जो हमारे पास निकल आते हैं उनको हम क्रॉसेस वाले चिक्स बोलते हैं। जिस तरह ये 3 खड़े हैं, ये खुद ब खुद ही बस अल्लाह ताला ने इनको ज़िंदगी देनी थी, ये वैसे जोड़े छोड़े हुए थे तो उनमें से 3 चिक्स आ गया। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह प्योर अमरोहा के चिक्स हैं हमारे पास और लसानी के चिक्स हैं जो हमने खुद जोड़े लगा के निकलवाए।
باقی ان کو ایک مادی کے ساتھ اکٹھا کر دیا 3-4 مادیوں کے چکس سے، ایک مادی کے ساتھ اکٹھا کر دیا کیونکہ جگہ اتنی اویلیبل نہیں ہوتی کہ سب کو علیحدہ کھڑا کریں۔ تو اسی طرح آگے آ جائیں، یہ ماشاءاللہ ایک لاسانیوں میں سے ہمارے پاس چوزا پھر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ چیک کریں، کوالٹی چیک کریں تاج کی، بالکل کلی تاج ماشاءاللہ چیک کریں جی، بالکل جو ہے نا بہت اچھی تراش بنتر میں بننے والا ہے مرغا، خالی آپ تاج کی کوالٹی چیک کریں جی، لاسانیوں میں سے بنا ہے ہمارے پاس الحمدللہ۔ ابھی سے پشم ساری نیچے وائٹ ہے، اوپر مرغوں نے چوزوں نے کھائی ہوئی ہے، اور یہ ہمارے پاس ماشاءاللہ کھڑے ہیں جی، ان میں بھی وائٹ بھی ہوں گے کیونکہ اکٹھا کر دیتے ہیں ان کو، علیحدہ تو نہیں ڈال سکتے، ہمارے پاس اتنی جگہ نہیں ہوتی، جب یہ چھوٹے ہوتے ہیں 20-25-30 دن کے تو پھر اپنی ماؤں سے علیحدہ کر کے تو ان کو ایک ہی جگہ، ایک ہی کھڈے، ایک ہی کیج میں ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ماشاءاللہ وائٹ کچھ فیمیل پھر رہی ہیں، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، اگر میں یہ میٹھی پھر رہے ہیں، اسی طرح یہ امروہہ کا ایک میل پھر رہے ہیں، یہ امروہہ کی فیمیل کھڑی ہے، ٹھیک ہے، یہ ماشاءاللہ پیپر وائٹ کی، یہ ہمارے پاس ماشاءاللہ سون تول پیلوں کی بریڈ آ گئی جی، چیک کریں، تقریباً 2 مہینے اور 20 دن عمر میں، ماشاءاللہ چیک کریں جی، کوالٹی چیک کریں، ٹھیک ہے، یہ ماشاءاللہ چیک کریں جی، یہ چیک کریں۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا نا ان کو خوراک میں نے دینی ہے، ابھی یہ خوراک کے چکر میں نے کہا چلو صبح تھوڑا سا موسم ٹھنڈا تھا، پہلے تو گرمی کی شدت بہت زیادہ تھی، لیکن ابھی تھوڑا موسم بہتر ہوئے تو میں نے کہا تھوڑا سا ان کا پہلے کلپ بنا لیں۔ یہ ماشاءاللہ چیک کریں، سون تول کا میل، ٹھیک ہے، یہ ماشاءاللہ چوزیاں سون تول کی، جی اسی لورز پیر سید اللہ بخش والے پیلوں میں سے، ان میں 3-4 چوزیاں ہیں اور 2-3 چوزے ہیں، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ کوالٹی آپ چیک کریں، ابھی تو بہت چھوٹے ہیں، ابھی تو معیار کوالٹی امپروو کریں گے دن بدن انشاءاللہ۔ اچھا یار اصیل لورز، آج موسم تھوڑا سا اچھا تھا تو میں نے کہا چلو آپ کا بھی دل جو ہے نا وہ ٹھنڈا کیا جائے، ٹھیک ہے نا، ظاہر ہے شوقین کو یہی ہوتا ہے کہ چیزوں کو وہ شوق کریں۔ اچھا یار کسی کا بھی شوق دیکھیں ماشاءاللہ کر دیا کریں۔ یار اصیل لورز میرا بیسیکلی شوق جو ہے نا وہ اولڈ بلڈ لائن کے، ہمارے جو میاں والی کے پرانے اصیل ہیں، میں زیادہ انہیں پہ کام کرتا ہوں، ٹھیک ہے نا، امروہہ، میٹھی، لاسانی ہو گئے ہمارے پاس، اور سون تول پیلے ہو گئے۔ اصیل لورز نسل بڑی چیز ہے، ٹھیک ہے نا، جو کنٹوٹے کہتے ہیں نا کہ نہیں یار نسلوں میں کے چکر میں نہ پڑیں، نسل میں، بھائی نسل ہی تو پہچان ہے، ٹھیک ہے نا، مطلب یار چاہے وہ انسانوں میں ہے چاہے وہ پرندوں میں ہے، تو نسل سے ہی چیز پہچانی جاتی ہے، خون سے ہی چیز پہچانی جاتی ہے، تو ہمارا زیادہ کام جو ہے وہ خالصوں کا ہے، خالص سے مراد خالص خون، ٹھیک ہے، جن میں زیادہ کراسز نہ ہوں، جو کہیں نہ کہیں پہ اپنی اچھی اور اوریجنل حالت میں موجود ہوں۔ میرا ورک، میرا کام زیادہ جو ہے نا اسی چیز پہ ہے، ٹھیک ہے نا، اولڈ بلڈ لائن پہ، اور الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے ہمارے پاس جو ہے نا، اگر کسی کے پاس اچھی چیزیں موجود ہیں تو الحمدللہ ہمارے پاس بھی اچھی چیزیں موجود ہیں۔ تو ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ عامر خان نیازی کو دیں اجازت، اوکے جی، اللہ حافظ۔